अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबत का आपसे मुखातिब है। कुछ आम खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। लेकिन 23 मार्च पाकिस्तान डे, तजदीद अहद, तजदीद वफा का दिन। ये मुल्क क़यामत तक कायम रहने के लिए बना है। मेरी और आपकी जानें इस मुल्क पर कुर्बान, हमारी नस्लें इस मुल्क पर कुर्बान। पाकिस्तान जिंदाबाद और इंशाअल्लाह ये क़यामत तक कायम रहेगा। अब नाज़रीन, दो तीन चीजें हैं। 23 मार्च हमें याद है, हम सुबह सवेरे उठा करते थे कि आज परेड देखनी है हमने। इस दिन की बड़ी एक फेस्टिविटी थी, एक पूरा माहौल बन जाता था, लोग सेलिब्रेट करते थे। हम सुबह उठते थे, हमने जाजू को देखना है, हमने टेंकू को हमने परेड देखनी है, हमने वो जहाज उड़ते हुए आते थे, हम सेलिब्रेट करते थे। पाकिस्तान का नारे, पाकिस्तान का तरान, पूरा एक माहौल पाकिस्तान के अंदर बना होता था। रियलिटी है कि 2025 की परेड मैंने नहीं देखी। लेकिन मैंने जब उठकर सोशल मीडिया पर जो कुछ देखा है वो शर्मनाक है, ये इंतहाई शर्मनाक है। हमारे आज मौजूदा 2025 में प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो तकरीर की है, दैट्स अलार्मिंग कि हम फारिग हो चुके हैं। हम मेंटली, जो हमारी क्रिकेट टीम ने आज किया है न्यूजीलैंड के सामने, और दुनिया कह रही आउटडेटेड हो गई, हमारा प्रेसिडेंट भी आउटडेटेड हो गया। नो डिसरेस्पेक्ट जी, बिल्कुल जरदारी साहब की बड़ी इज्जत है, उनके उम्र के उस हिस्से में बड़ा एहतराम भी है, लेकिन ही इज अनफिट टू बी द प्रेसिडेंट ऑफ द स्टेट। वो हमने जाहिर पॉलिटिकल साइंस के अंदर ये पढ़ा है कि जो प्रेसिडेंट होगा, पाकिस्तान एक फेडरेशन है, और इसका जो प्रेसिडेंट होगा वो फेडरेशन की एक सिंबल होगी, एक अलामत होगा। ये सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस होगा, यानी पाकिस्तान के जो मुसल्लह अफवाज हैं, ये उनका सरबराह होगा। उनके पीछे बैठे हुए हैं, साथ बैठे हुए हैं जनाब आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब, सामने बैठे हुए फौजी जनरल्स। तो ये सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म्ड फोर्सेस हमारा सामने खड़ा है, और उसे सबने मिलकर सलूट मारा है। सबको पता है, इज अनफिट टू बी द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। जो उन्होंने तकरीर किया, मैं आपको सुनवाऊंगा, आप खुद हैरान रह जाएंगे। जरदारी साहब, ये बड़ा जुल्म हुआ है, ये बड़ी ज्यादती हुई है पाकिस्तान। फिर उसके बाद जो रियासती तमखे दिए गए हैं, रियासती तमखे, मैं एहतजाज करता हूं कि अल्लाह दीता पेप्सी को तमगा क्यों नहीं दिया गया, और ऐसे ऐसे साथियों को, ऐसे ऐसे लोगों को जो एक खास मखसूस किस्म का बयानिया, मखसूस किस्म की सोच लेकर आते हैं। यानी साफ नजर आ रहा है आपने सिर्फ नवाजा उन्हें। वेरी अलार्मिंग। बहरहाल जरदारी साहब की जो तकरीर थी, उसने पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर एक बवाल बर्पा किया, और वो ठीक बर्पा किया हुआ है। ये कैसे मुमकिन है? यानी ये सदर साहब आगे का लाएमल बता रहे हैं, सदर साहब बता रहे हैं, बल्कि इस दिन की अहमियत का जो फेस है वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान सदर साहब वहां पर बैठकर ये बता रहे हैं कि जनाब ये मुल्क किस तरह से आगे बढ़ेगा, हमारी फॉरेन पॉलिसी क्या होगी, हमारे नौजवान किधर जाएंगे। लेकिन वो ना तो उनके मुंह से नौजवान, वो ममलिकत नहीं कह पा, वो नौजवान उनके मुंह से लफ्ज नहीं निकल रहा, उनके मुंह से सोशल मीडिया का लफ्ज नहीं निकल रहा, उनके मुंह से मुसल्लह अफवाज के सरबराहान का नाम नहीं निकल रहा, पाक फौज का नाम उनके मुंह से ठीक से नहीं निकल रहा। देखिए, सच्ची बात यह कि जरदारी साहब उम्र के इस हिस्से में, इस उम्र में बंदा ठीक नहीं रहता। यानी मैं भी इस उम्र में पहुंचूंगा, मेरे वालिद साहब भी इसी उम्र में है, बंदा ठीक नहीं होता, फिजिकली आप डिटेरियोरेट कर जाते हैं। आपको बाथरूम जाने के लिए एक बंदे की जरूरत होती है। आप जिस दिन अगर बाथरूम जाकर ठीक से रिलैक्स होकर आ जाएं तो आप शुक्र अदा करते हैं अल्लाह ताला का, आप फिट नहीं होते। बल्कि मैं देख रहा था अफ्रीका के एक मुल्क के अंदर बाकायदा प्रेसिडेंट साहब खड़े हुए, उनकी शलवार गिली हो गई थी, उनकी पतलून गिली हो गई थी वहां पर। ये वीडियोस मौजूद है लिटरली। यानी हमारे मोहल्ले में तो ये होता है कि इस उम्र में जो हमारे जो बुजुर्गान हैं, जब वो रात को सोते हैं तो एक सियाना बंदा रात को उठकर उन्हें चेक करता रहता है, ये ऐसे करके नाक के आगे के ठीक ठाक सांस चल रही है नहीं चल रही। वो सोए हुए होते हैं, वो ब्लड प्रेशर चेक कर रहा होता है कि कहीं आगे पीछे ना हो जाए। और हमने जरदारी साहब को प्रेसिडेंट बना दिया है। अब जो असदुल्ला खान साहब है, मैं उनका व्लॉग देख रहा था, वो कहते हैं ये फार्मूला मौजूद था कि हमने जरदारी साहब को प्राइम मिनिस्टर बनाना है। यार कमाल है। वैसे ये जो बनाता है, यानी ये जो गूंदता है, ये आटा गूंदता है, जो फार्मूला देता है, कम से कम यानी वो सोचता तो होगा, वो डिस्कशन तो होती होगी, किसी टेबल पर बैठा होगा बंदा, कोई पेपर पेन हुई होगी, कोई फाइल हुई होगी कि हमने इन्हें सदर बनाना है, हमने इन्हें प्राइम मिनिस्टर बनाना है, ये पाकिस्तान के लिए जाएंगे। और इमेजिन करें, तकरीर सुनते हुए मैं सोच रहा था, जरदारी साहब चाइना गए थे, चाइना जो जिसने अमेरिका की धज्जियां उड़ा दी, चाइना जो इस वक्त दुनिया में एक रियलिटी और जो एस्टेब्लिश रियलिटी, चाइना जिसकी तरफ हम देख रहे हैं, और चाइना जो हमारा एक आप कह सकते हैं कि एक अलाय है और एक बड़ा तगड़ा, उसके ऊपर हम रिलाय करते हैं। चाइना जरदारी साहब गए और वहां के टेलीविजन को भी इंटरव्यू दिया। दैट्स वेरी सैड, वेरी वेरी सैड। मैं जरदारी साहब की तकरीर सुनाना चाह रहा हूं, उर्दू में तकरीर है जी, उर्दू में तकरीर है। ये मोहतरम जरदारी साहब की तकरीर आप उर्दू में सुने, आपको खुद ही अंदाजा होगा कि जरदारी साहब क्या फरमा रहे हैं और इनकी हालत क्या है। अगेन मैं यही कहूंगा कि नो डिसरेस्पेक्ट, लेकिन जरदारी साहब अनफिट है प्रेसिडेंट की पोस्ट के लिए। बाकी अपने नवासों के साथ जो उनकी तस्वीरें आती हैं वो बहुत क्यूट है, वो बहुत लविंग, बहुत स्वीट है, वो अपने बच्चे इन्होंने उठाए, वो इनका काम यही है। अभी नवासों को खिलाएं, उन्हें झूठी सच्ची कहानियां सुनाएं, उन्हें ऐसे ऐसे किस्से सुनाएं जो वही नहीं, मैं ऐ कर देता सी, मैं वो कर देता सी, लिटरली किस्से सुनाएं। बट सुप्रीम कमांडर ऑफ आर्म फोर्सेस, फेडरेशन की अलामत, रियासत पाकिस्तान सरबरा, उसका सरबरा 25 करोड़ अवामी, मेरा सरबरा
یہ نہیں ہو سکتا. یہ سن لیں زرداری صاحب, پہلے 1 منٹ کا کلپ سن لیں, پھر باقی بھی اگر آپ کے اندر ہمت ہوئی آپ بے ہوش نہ ہوئی تو میں مزید آپ کو سنواؤں گا, لیکن پہلے زرداری صاحب کا 1 منٹ کا کلپ سن لیں. پہلے خوشی کی جا رہی ہے, کوشش کی جا رہی ہے, ہمیں کوشش کی جا رہی ہے, تو زرداری صاحب کہہ رہے خوشی کی جا رہی ہے. سنیے گا, خوشی کی جا رہی ہے, کوشش کی جا رہی ہے, ہمیں اس کی بھی اس کا بھی مقابلہ کرنا ہوگا. 5th جنریشن وارفیئر ایک چیلنج کی صورت اختیار کر گئی ہے. یہ پوز ہے. ہمارے اندر مشکلات پر قابو پانے کی صلاحیتیں ہیں, کیونکہ ہم ایک باحوصلہ قوم ہے. ہمیں اپنی قوم کی توانائی سیادتیں پر اعتماد ہے, اور ہم بھی مشکلات سے نہیں گھبراتے. مجھے امید ہے کہ ہم ان سب. اچھا, یہ صرف ایک کلپ نہیں ہے, بلکہ زرداری صاحب کی پوری تقریر آپ سنیں گے. میں بلکہ ایک اور ٹوٹا صرف آپ کو سنوانا چاہ رہا ہوں, پوری تقریر آپ سنیں. ہی از انفٹ, یہ انفٹ بندہ ہے یہ زرداری صاحب, یہ فٹ نہیں ہے. زرداری صاحب ٹھیک نہیں ہے بھائی, یہ سمجھیں, لیکن زرداری صاحب کو ظاہر ہے وہاں پر اب یہ سنیں, مزید سنیں زرداری صاحب کیا کہہ رہے ہیں. ایک پیچھے سنیں. ہماری خارجہ پالیسی کے بارے میں بات چیت کر رہے ہیں کہ دنیا کو ہم نے کیسے ڈیل کرنا ہے. سن لیں. امن اور استحکام پر مبنی ہے. ہم اپنے ہمسائے ملک اور عالمی برادری کے ساتھ مضبوط تعلق قائم کرنے کی خواہش مند ہے. بہمی انتظام اور مستقر خوشحالی کی بنیاد پر ہو. ہمارے مسائل مسلح افواج اور قانون نافذ کرنے والے. یس, زرداری صاحب کہہ رہے ہیں ہم بہتر تعلقات دنیا کے ساتھ قائم کرنا چاہ رہے ہیں, اور انہیں نہیں بہتر تعلقات ان کے منہ سے نکل رہا. ہمیں تو مار کر لتر مار کر آپ کہیں گے کہ سلوٹ مارے پریزیڈنٹ صاحب, سلوٹ ہے, بٹ ہی از انفٹ. جس کا فارمولا جس نے بنایا تھا وہ بھی انفٹ ہے. ایک طرف صدر صاحب کی تقریر سنیں, پھر وہاں پر شہباز شریف صاحب بیٹھے ہوئے, انلیجیٹیمیٹ پاکستان کے پرائم منسٹر ہیں. جناب صحافیوں کو دیے گئے بڑے اعزاز اور ایوارڈ, اور کہا جا رہا ہے کہ ان کی صحافتی خدمات اور ان کی صحافتی اقدار کی وجہ سے دیے گئے. یہ جتنے صحافیوں کو ایوارڈ دیے گئے, ان سب کے بارے میں پاکستان کے اندر پرسپشن یہ ہے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہے. سوشل میڈیا بھی انہیں ٹاؤٹ کہتا ہے, اور ان میں سے ایک تو یہ ہے جن کے بارے میں جنرل نعیم خالد لودھی صاحب نے یہ کہا تھا کہ میں اداروں کو کہوں گا کہ اس کے بارے میں کوئی سٹیٹمنٹ دیں کہ اس سے جان چھڑائیں. لٹرلی ایک ہیں وہ خود کو راوی کہتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں میں راوی ہوں, اور راوی بانسری بجا رہا ہے, اور وہ صبح اٹھ کر پہلا ٹویٹ ان کا جو ہوتا ہے, وہ پہلے ٹویٹ جس سے آغاز کرتے ہیں وہ یہ ہوتا ہے کہ عمران خان نائل ہے, عمران خان جیل کے اندر گرفتار ہے. انہیں ریاستی ایوارڈ, ریاستی تمغے اور یہ ساری چیزیں دی جا رہی ہیں. آپ دے سکتے ہیں جی, آپ شیر انڈے دے بچے دیں, آپ اکلے کل ہیں اور آپ زیادہ بہتر سمجھتے بھی ہیں, سو کرتا رہتا ہے. یو کین ڈو اینی تھنگ. دیٹس سیڈ جو کہ یہ جو چیزیں ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں. بہت بہتر جرنلسٹ ہیں جو موجود ہیں, بہت بہتر لکھنے والے جو موجود ہیں. ناظرین, ساتھ ساتھ حامد میر صاحب کی ایک ویڈیو آئی ہے. میر صاحب جیو نیوز کے باہر کھڑے ہیں, جیو نیوز کے کچھ ایک امپلائیز ہیں, اور وہ حامد میر صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ ہمیں تنخواہ نہیں ملی, عید ہے, 11 دن ہو گئے ہم نے دھرنا دیا ہوا ہے, برائے مہربانی ہمارے لیے آواز اٹھائیں, برائے مہربانی. حامد میر صاحب انہیں کہہ رہے تم نے میرے لیے آواز اٹھائی تھی. انہوں نے کہا جی بالکل آپ کے لیے اٹھائی تھی. حامد میر صاحب گاڑی میں بیٹھ کر نکل جاتے ہیں. بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں عید ہے, ہمارے بچوں نے عید کرنی ہے. یہ جنگ جیو گروپ ہے جنہیں بھرپور مال دھمڑی دی گئی, کھلا مال انہیں کھلایا گیا ہے, پیٹ بھرا ہوا رجے ڈکار مار رہا ہے یہ گروپ, لیکن پھر بھی اپنے امپلائیز کی تنخواہ نہیں دے رہا. ناظرین, عمران خان صاحب اور تحریک انصاف کا جو خاص طور پر پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے اسے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, بڑی بری طرح سے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے, اور سوشل میڈیا کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان سے آپریٹ کرے, پاکستان سے چلائے, اور ایک پولیٹیکل کمیٹی پاکستان کے اندر چلائے. آپ خود امیجن کریں, میں خود سوشل میڈیا یوز کرتا ہوں, اور یقین مانیں کہ ہم نے کئی دفعہ انٹرویو سیاست.pk پر کیا, وہ بعد میں ڈیلیٹ کرنے پڑے. پاکستان کے اندر آپ ٹویٹ نہیں کر سکتے, بلکہ میرے اوپر بھی جو ایک ایف آئی اے نے مجھے انکوائری کے لیے بلایا ہوا, کہا جا رہا ہے کہ میں نے محسن نقوی صاحب کے بارے میں ایک ٹویٹ کر دیا تھا. آپ اندازہ لگا لیں کہ جس ملک کے اندر آپ ایک ٹویٹ نہیں کر سکتے, یعنی چند الفاظ نہیں لکھ سکتے, اور کہا جا رہا ہے اس کے اندر غصہ یہ تھا جی کہ آپ نے غصے میں بات چیت کی تھی. بھائی انڈیا سے پاکستان ہارا تھا,
اپنے ملک کے اندر 30 سالوں بعد ایونٹ آیا تھا, ہم نے منہ کالا کروایا تھا, تو کہا اس وقت تم نے سخت سٹیٹمنٹ دی تھی. تو یہ کہہ رہے ہیں, اچھا بیرسٹر گوہر صاحب اور باقی پارٹی کے لوگ بھی بہت سارے کہہ رہے ہیں بلائیں جی, یہ لے کر آئیں, عمران خان کے اکاؤنٹس پاکستان سے آپریٹ ہو. عمران خان کا سروائیول, پی ٹی آئی کا سروائیول, پاکستان کے اندر جو اس وقت لوگ ہیں نا جو بیسک ہیومن رائٹس ہیں, ان کا سروائیول سوشل میڈیا کے اوپر ہے. اور سوشل میڈیا کو پاکستان سے لائیں, اور بیرسٹر گوہر صاحب کیا ٹویٹ کر سکتے ہیں, بلکہ یہ خبریں بھی آ رہی ہیں بہت سارے لوگ تو خان صاحب سے ملتے ہیں, اور جو خان اندر بات چیت کرتا ہے وہ باہر آ کر بتانے کے قابل بھی نہیں ہے. ناظرین رپورٹ کریں گے بلوچستان کے حالات کے اوپر, ابھی دیکھ رہے ہیں جو بھی اپڈیٹس آ رہی ہیں وہ آپ کے سامنے رکھیں گے, وہ زیادہ سینسٹیو ہے, خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.